अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे, और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ये वीडियो देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस बार वक्त मिलती रहें। नाज़रीन ग्रामी, आज हम जिस मर्ज़ के बारे में बात करेंगे उसे कहा जाता है सिल, या इसे दिक भी कहा जाता है, या इसे तपे दिक भी कहते हैं, और या इसे फेफड़ों की सिल भी कहते हैं। अंग्रेज़ी में इसे कंजम्पशंस या ट्यूबरकुलोसिस भी कहा जाता है। नाज़रीन, इस मर्ज़ की ख़ास अलामात में हैं कि फेफड़ों से खून आना, बलगम का कसरत से और दर्द के साथ ख़ारिज होना, फेफड़ों में गड्ढे पड़ जाना, रात के वक्त मरीज़ को पसीना आना, अज़ियतनाक खांसी, शाम के वक्त बुखार का हो जाना, बेहद लागरी और कमज़ोरी और नक़ाहत वग़ैरह का तारी होना। इसके अलावा इस मर्ज़ में फेफड़ों में ज़ख्म हो जाते हैं और गार से नमूदार हो जाते हैं। हल्की हल्की खांसी उठती रहती है, बलगम खारिज होती है, जिसके हमरा कभी कभी खून भी आ जाता है। मरीज़ को मामूली बुखार रहता है, सीने के मुकाम पर दर्द रहता है, और जैसा कि हमने बताया पहले भी, रात के वक्त मरीज़ को पसीना आता रहता है। इसके अलावा मरीज़ की आवाज़ बैठ जाती है, और ये मर्ज़ एक किस्म के जरासीम से पैदा होता है जो कि दूध में या सांस के ज़रिए इंसान के जिस्म में दाखिल होता है और इस मर्ज़ की बुनियाद डालता है। अमूमन नमदार यानी गीली जगहों में रहने और गैर तसल्ली बख्श ग़िज़ा के खाने से भी ये मर्ज़ तरक्की करता है, और बाज़ औक़ात ये मर्ज़ मौरूसी भी होता है, यानी नस्ल दर नस्ल चलता है। अगर मर्ज़ के आगाज़ में मुकम्मल तौर पर इलाज ना किया जाए तो मुहलिक और जानलेवा भी साबित होता है। नाज़रीन, ये तो थी अलामात इस मर्ज़ की। अब हम इसके लिए चंद होम्योपैथिक दवाएं तजवीज़ करते हैं। सबसे पहले नाज़रीन दवा है एब्राटेनम। एब्राटेनम उस वक्त दी जाए जब मरीज़ के फेफड़े मुतासर हो चुके हों, भूख भी ज़्यादा लगे और मरीज़ खूब खाए पिए, इसके बावजूद लागरी और कमज़ोरी बढ़ती जाए, जिसकी इब्तिदा पैरों से शुरू हो और फिर बतदरीज ऊपर की जानिब बढ़े। मरीज़ सर्दी महसूस करे, मैदा में जलन, बदहज़मी और खाया पिया जुज़्वे बदन ना बने। इसके बाद नाज़रीन अगली दवा है एकालिफा इंडिका। सुबह के वक्त चमकीले सुर्ख रंग के खून का इखराज हो और बाद दोपहर गहरे रंग के जमे हुए खून का इखराज हो। रात के वक्त तंग करने वाली लगातार खांसी, इन अलामात की सूरत में एकालिफा इंडिका दवा जो है ये मुअस्सर है। उसके बाद अगली दवा है नाज़रीन जेबोरेंडी। सिल और दिक के मरीज़ को रात के दौरान कमज़ोर कर देने वाले पसीने कसरत के साथ आएँ तो ये दवा इक्सीर का दर्जा रखती है। इसके बाद दवा है नक्स जगलनेस। खांसी
کھانسی ہو، آواز بند ہو جائے، سینے میں بوجھلپن ہو، پیٹ پھولا ہوا اور سخت ہو، پاخانے آئیں، دست آئیں، بد ہضمی، بغل اور اس کے قرب و جوار کے غدودوں میں پیپ دار سوجن ہو، تو نقص جگلنس دوا جو ہے یہ دینی چاہیے۔ نیٹرم آرس، اگر مریض میں نیٹرم میور اور آرسینکم ایلبم کی ملی جلی علامات پائی جائیں تو اس دوا کا استعمال کارگر ہوتا ہے۔ اس کے بعد اگلی دوا ہے ناظرین فیکس ریلیجیوسا۔ فیکس ریلیجیوسا پھیپھڑوں سے چمکیلے سرخ رنگ کے خون کا اخراج ہو تو یہ دوا بہت مفید ثابت ہوتی ہے۔ پھر اس کے بعد ہے بلیومیا اوڈوریٹا۔ بلیومیا اوڈوریٹا سل اور دق کا ایسا عارضہ جس کے ساتھ خشک کتے کے بھونکنے یا آرا چلنے کی سی آواز والی کھانسی ہو، سانس لینے سے سائیں سائیں کی آواز پیدا ہو، یا پھر آواز بند ہو جائے یا بگڑ جائے، مریض کی ہسٹری میں جریان خون کا میلان پایا جائے، اور اس کے بعد دوا ہے ہیمامیلس۔ پھیپھڑوں سے گہرے رنگ کے خون کا اخراج اگر ہو تو ہیمامیلس بہت ہی بہترین دوا ہے۔ اس کے بعد ہے ناظرین سنڈان ڈیکٹیلون۔ سنڈان ڈیکٹیلون جن مریضوں میں خون کے اخراج کی علامات بہت نمایاں ہوں ان کے لیے یہ دوا مفید ثابت ہوتی ہے۔ اور ایک اور دوا ہے ناظرین اوسیمم سینکٹم۔ اوسیمم سینکٹم جو ہے یہ دق کا ابتدائی درجہ ہو، خفیف بخار ہو یعنی ہلکا بخار ہو، اذیت ناک خشک کھانسی اور ایسے بلغم کا اخراج جس پر خون کے نشانات یا دھاریاں ہوں، تو اوسیمم سینکٹم دوا جو ہے یہ بہترین دوا ہے۔ ناظرین یہ تو تھیں چند ہومیوپیتھک دوائیں۔ اب ہم اسی مرض کے لیے چند بایو کیمک دواؤں کا بھی ذکر کریں گے۔ پہلی دوا ہے فیرمفوس۔ فیرمفوس تپدق جس میں بخار کے ساتھ چہرے کی تمتماہٹ ہو، سانس گھٹے گھٹے اور چھوٹے آئیں، خشک کھانسی، سینے میں درد، پھیپھڑوں سے سرخ چمکیلے خون کا اخراج ہو اور بلغم میں بھی خون کے نشانات ہوں۔ کلکیریا فاس، اس کی علامات ناظرین کچھ اس طرح سے ہیں کہ دق کے مریضوں میں پرانی کھانسی ہو جس کے ساتھ البیومن آمیز انڈے کی سفیدی جیسے اخراج ہوں اور پسینہ زیادہ آئے۔ کلکیریا سلف، کلکیریا سلف ایسے مریض کو دی جائے کہ جس کے بلغم میں مواد ہو اور خون کی بھی آمیزش ہو، البتہ اس کا اخراج جو ہے وہ آسانی سے ہو۔ سلیشیا، سلیشیا کی علامات ناظرین اس طرح سے ہوں گی کہ رات کے وقت پسینے کی زیادتی، روزانہ ٹھنڈ محسوس ہو، کثرت سے چمکیلا اور بدبودار تھوک نکلے، بدبودار سبزی مائل بلغم، موروثی دق اور سل یعنی خاندانی ٹی بی ہو۔ اس کے بعد اگلی دوا ہے نیٹرم میور۔ نیٹرم میور کی علامات ناظرین کچھ اس طرح سے ہیں کہ پانی کی طرح پتلی، جھاگدار اور چمکیلی بلغم خارج ہوتی ہو، کھانسی اور بخار ہو۔ کالی میور، کالی میور کی علامات کچھ ایسے ہیں: زبان پر سفید سلیٹی مائل طے، گاڑھی سفید رنگ کی بلغم، کھانسی کے ساتھ خارج ہو اور بخار ہو جاتا ہو۔ اور آخر میں ناظرین ایک دوا ہے کالی سلف۔ کالی سلف کی علامات مریض میں اس طرح سے ہوتی ہیں کہ بخار، کھانسی، زردی مائل بلغم اور شام کے وقت تکلیف میں اضافہ، جلد خشک رہے، تو یہ علامات اگر ہوں تو مریض کو کالی سلف دی جائے۔ ناظرین اس مرض کے حوالے سے یہ تھیں چند بایو کیمک دوائیں، اور اب ہم چند ضروری ہدایات بیان کریں گے۔
हाइजीन के असूलों की पाबंदी सख्ती से करवाई जाए, यानी जिस्मानी और लिबास की सफाई जो है वो मरीज़ की वो बाकायदगी से रखी जाए। ग़ज़ा ज़ूद हज़म और मुक़व्वी हो, यानी जल्द हज़म होने वाली हो और ताकत बख्श हो। मछली का तेल, क्रीम, ताज़ा मक्खन मरीज़ के लिए मुफीद है। ताज़ा हवा में सैर व तफरीह भी ज़रूरी है, और इसके अलावा मरीज़ को जो है वो ताज़ा फल और सब्ज़ियां जो हैं वो इस्तेमाल करवाई जाएँ। तो नाज़रीन, ये था तपेदिक यानी फेफड़ों का सेल, या जिसे टीबी कहते हैं, ट्यूबरकुलोसिस भी कहते हैं, कंजम्पशंस भी कहते हैं। ये वो मर्ज़ था, उसकी अलामात हमने बयान की, उसके लिए होम्योपैथिक और फिर बायोकेमिक दवाएं बयान की, और इसके मरीज़ के वास्ते चंद ज़रूरी हिदायत थी। उम्मीद करते हैं कि हमारी आज की रिकॉर्डिंग आपको पसंद आई होगी, और आप इसके बारे में अपनी कीमती राय से भी आगाह करेंगे और इसे लाइक भी करेंगे। नाज़रीन, इसके साथ ही हम इजाज़त चाहते हैं। अगर हयात व सेहत ने इजाज़त दी तो आइंदा वीडियो के साथ बहुत जल्द आपकी खिदमत में फिर हाज़िर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अपना और अपने प्यारों का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हम सब का हामी नासिर हो। फ़ी अमानिल्लाह।